बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करते हैं माह रमज़ानुल मुबारक, सब्र का महीना है। इस महीने के अंदर बंदे का सब्र ही सब्र होता है, सब्र ही सब्र होता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, इन्नल्लाहा मअस-साबिरीन, बेशक सब्र करने वाले के साथ अल्लाह होता है। मुझे बताओ, दुनिया के अंदर किसी के साथ कोई बड़ा हो तो वो ख़ुद को बड़ा पावरफुल समझता है, वो ख़ुद को बहुत बड़ा आदमी समझता है कि मेरा साथ, मेरा ताल्लुक़ किसी बड़े के साथ है। अगर हमारा ताल्लुक़ किसी डीपीओ के साथ हो, कमिश्नर के साथ हो, असिस्टेंट कमिश्नर के साथ हो, डिप्टी कमिश्नर के साथ हो, या वज़ीर आज़म के साथ हो, या आर्मी चीफ के साथ हो, तो वो बंदा अपनी कितनी पावर महसूस करता है। वो बंदा समझता है कि मैं बहुत बड़ा हूँ, मेरे हाथ बहुत दूर तक जाते हैं। तो अगर दुनिया की ये बात सामने रखी जाए तो दुनिया के अंदर इंसान की इतने ताल्लुक़ हों, इतना बड़ा साथ हो, तो इंसान बड़ा पावरफुल हो जाता है। तो गौर करने वाली बात है, जिस बंदे के साथ फिर अल्लाह की ज़ात हो। अल्लाह तो अहकमुल हाकिमीन है, अल्लाह तो सारी कायनात का खालिक है, अल्लाह तो सबसे बड़ा है, उससे बड़ा तो कोई है ही नहीं। वो ख़ुद ही सारी कायनात को बढ़ाइयाँ देने वाला है, वो सारी कायनात को अता करने वाला है। इंसान की तो अल्लाह के सामने कोई हैसियत ही नहीं है, फिर भी उसने इसको अपना नायब बना लिया। अब गौर किया जाए तो ये बात समझ में आती है कि जिस बंदे के साथ अल्लाह की ज़ात हो, फिर वो बंदा बहुत बड़ा हो जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम से पूछते हैं, या रसूलल्लाह आप भी कुछ इरशाद फरमाइए। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रमज़ानुल मुबारक सब्र का महीना है, और जो कोई बंदा सब्र करता है उसे अल्लाह ताला जन्नत अता फरमा देते हैं। यूँ कह लीजिए, जन्नत भी मिल जाती है और जन्नत वाला भी मिल जाता है। आखिर इस महीने में सब्र किस चीज़ पर किया जाता है? इस महीने में, माह रमज़ानुल मुबारक में, सब्र ये होता है कि हमारे सामने खाने पीने की चीज़ें होती हैं, इतनी प्यास लगी होती है और भूख भी शिद्दत इख्तियार कर गई होती है, फिर भी हमारी जुर्रत नहीं है, हमारी मजाल नहीं है कि हम खाएं। ये हमारा ईमानी तकाजा भी है। तो इंसान के सामने सब कुछ पड़ा है, लेकिन वो सब्र का दामन पकड़कर सिर्फ रज़ाए इलाही के लिए, खालिक़े कायनात की मोहब्बत में, खालिक़े कायनात के इश्क में, खालिक़े कायनात के हुक्म को बजा लाते हुए वो एक लुक़मा भी अपने मुंह में नहीं डालता, वो एक घूंट भी पानी नहीं पीता। वो सब्र करता है कि नहीं, अभी खाने का हुक्म मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने यहाँ पे नहीं फरमाया, अभी अल्लाह का हुक्म नहीं है। अल्लाह का हुक्म वो उस वक़्त होता है जब सूरज ग़ुरूब हो जाता है, मग़रिब का टाइम शुरू हो जाता है। तो इंसान जब इस पर सब्र करता है तो अल्लाह तबारक व तआला बंदे को जन्नत भी अता फरमा देते हैं और अल्लाह ताला की ज़ात भी मिल जाती है। अब सिर्फ यही बात नहीं है कि बाज़ लोगों के जहन में होता है कि हमने खाना पीना छोड़ दिया तो सब्र किया। ऐसी बात नहीं, बात इसके साथ कोई और भी अटैच करती है। वो क्या है? यानी कि लगव बातें ना करना, फाहश बातें ना करना और फाहश काम भी ना करना। यहाँ पे भी सब्र करना कि नहीं भाई, हम अल्लाह के हुक्म के पाबंद हैं। लड़ाई झगड़े ना करना, बद कलामी ना करना, सब्र का दामन थामे रखना। बल्कि एक हदीस मुबारक है
کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم روزے کی حالت میں ہو، تمہارے ساتھ کسی کے ہاں کوئی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے یا دوسرا بندہ تجھے برا بلا کہتا ہے، بد کلامی کرتا ہے، تو حضور فرماتے ہیں کہ تم نے صبر کا دامن پکڑنا ہے، تم نے جواب نہیں دینا، یہ نہیں کرنا کہ جس طرح وہ کر رہا ہے اسی طرح پورے برابر سے جواب دے رہے ہو، مثلا یوں سمجھ لیجیے کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دے رہے ہو۔ حضور علیہ السلام یہاں پہ ارشاد فرما رہے ہیں میرے امتی، روزے کی حالت میں جو کہ تجھے برا بلا کہے تو تو آگے سے کچھ نہیں کہنا، صرف اتنا کہہ دے کہ میں روزے میں سے ہوں۔ اب یہاں سے بھی ایک نیا پہلو شروع ہو رہا ہے، وہ کیا کہ بھائی اپنی عبادت تو کسی کو بتانی نہیں چاہیے۔ اللہ اکبر، اپنی عبادت کسی کو تو بتانی ہی نہیں چاہیے کہ میں یہ عبادت کر رہا ہوں۔ بندہ کو کہے کہ بھائی میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں، تو کیا پتا کہ اس کے دل میں ریاکاری یہ دکھلاوا آ جائے۔ تو روزے کی ایسی عبادت ہے جس کے متعلق یہ ہے کہ اگر اپنی عبادت کا اظہار بھی کرو گے تو تمہارے ثواب میں کمی نہیں ہوگی۔ تو یہاں پہ حضور فرمانا چاہتے ہیں کہ تو نے صبر کا دامن پکڑ کر اس سے لڑائی جھگڑا نہیں کرنا۔ جو بندہ روزے کی حالت میں جھوٹ بولتا ہے، غیبت کرتا ہے، اپنی نظر کو کنٹرول میں نہیں رکھتا، لغو باتیں کرتا ہے اور فحش کام کرتا ہے، ہر وہ کام جس سے شریعت نے منع فرمایا وہ کرتا ہے، تو حضور علیہ السلام کی ایک حدیث مبارکہ حضور فرماتے ہیں کہ ایسے روزے دار کے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں فرماتے، ایسے روزے کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتے۔ یہ کیسی بات قابل غور ہے۔ تو یہ مہینہ صبر والا ہے۔ اگر کوئی بندہ یہ سارے کام ترک کر کے کھانا پینا علیحدہ اور لغو اور فحش کام چھوڑ دیتا ہے، لڑائی جھگڑے چھوڑ دیتا ہے، بد کلامی چھوڑ دیتا ہے، جھوٹ چھوڑ دیتا ہے، غیبت چھوڑ دیتا ہے، صرف زبان سے اللہ رسول کے جو احکامات ہیں وہی اپنی زبان سے جاری کرتا ہے، تو اللہ رسول اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے، مصطفیٰ جن رحمت پر درود پڑھتا ہے، تو وہ صبر کے دامن کو تھام کر یہ عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت بھی عطا فرمائیں گے، جنت والا بھی مل جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو میرے دوستو، اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، ان اللہ مع الصابرین، ان اللہ مع الصابرین۔ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو حضور علیہ السلام کے اس فرمان سے ہمیں یہ بات ذہن میں رکھ لینی چاہیے، ہم نے صبر کے ساتھ سارا مہینہ گزارنا ہے۔ جب گزاریں گے تو اللہ تعالیٰ جنت بھی عطا فرما دیں گے اور ہمیں جنت والا بھی مل جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔